बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ स्टूडियो और मैं हूं इफ्तिखार। दुरूद व सलाम हो मोहम्मद और आले मोहम्मद पर। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि असल खबर आपको बर वक्त मिल सके। नाज़रीन, ईरान ने आखिरी रसूमात अदा की हैं आयतुल्लाह सैयद अली ख़ामेनी की। इन रसूमात के अंदर क्या कुछ हुआ है, बड़े बड़े पैगामात हैं जो कि दुनिया को दिए गए, ममालिक को भी सबक सिखाए गए हैं। यहाँ पर ऐसे ऐसे मनाजिर हैं कि लगता है कि ईरान ने जो 4 माह की जंग लड़ी उसके बाद अब दुनिया को बताया जा रहा है कि आप लोगों ने क्या किया है। यानी सबको आयात के ज़रिए कुरान पाक की आयात पढ़ पढ़ के सुनाई जा रही हैं कि आप लोगों का मकाम, म्यार, सोच क्या है और आप कहाँ पर खड़े थे। सबसे अहम तरीन 2 चीज़ों पर मैं बात करूँगा। सऊदी अरब को उनकी हैसियत दिखाई गई है, कुरानी आयत पेश की गई जब उनका डेलीगेशन आता है, और ये बहुत ही ज़्यादा ऑब्वियस पैगाम है जो उन्हें दिया गया है। दूसरी जानिब अफ़गानिस्तान के लोग भी आते हैं। पाकिस्तान के तराने पे अफ़गानिस्तान के लोग खड़े नहीं हुए। उन्होंने कहा कि हम कोई धुन हो, कोई तराना हो, इन चीज़ों को नहीं मानते, इसलिए हम इसका एहतराम नहीं करते। लेकिन ईरान के अंदर ये लोग बड़े एहतराम के साथ चलते रहे। इस तरह से चले कि वहाँ पर ईरान की जिस तरह की भी धुन थी, उनकी एक धुन वहाँ पर चल रही थी जिसके अंदर बड़ी तहजीब के साथ आराम से चलते हुए वहाँ पर पहुँचे। न किसी ने चूं की, न किसी ने चिरां की, आराम से सब कुछ वहाँ पर पहुँचे। दुनिया को क्या पैगामात दिए गए। यानी अली हुसैन ख़ामेनी जो है उनकी शहादत 28 फरवरी को होती है, और अब जो है इस वक्त जुलाई चल रहा है, अब उनकी 9 जुलाई को तदफीन की जानी है। इस वक्त के जो हालात हैं, उन्होंने 4 माह जंग लड़ी क्योंकि उनके शयान शान उन्होंने आखिरी रसूमात अदा करनी थी। 4 महीने उन्होंने सब्र भी किया, इंतज़ार भी किया। दुश्मन के खिलाफ दुनिया की तमाम लोग जो कि उनके खिलाफ गए, सब के खिलाफ एक महाज पे लड़ते रहे। मात देने के बाद आखिर में जाके वो लोग क्या कर रहे हैं, बड़े बड़े पैगामात दिए जा रहे हैं। वाकई बड़े ऑब्वियस पैगामात हैं, बड़े पैगामात हैं, आपके सामने रखते हैं। अब ये क्या क्या पैगामात दिए गए हैं। सबसे पहले ईरान ने कुछ ममालिक को दावत से इनकार किया कि आप लोग ना आइएगा, बल्कि अपने जितने भी उनके वहाँ पर एम्बेसडर्स थे उनसे कहा गया कि इन ममालिक को, जैसे यूरोपियन ममालिक को कहा गया कि आप लोग शिरकत ना करें, क्योंकि आप शिरकत के लिए क्वालिफाई नहीं करते, आपने हक का साथ नहीं दिया, आप सही साइड पर खड़े नहीं हुए, इसलिए आप शिरकत ना करें। साथ में सऊदी अरब को भी दावत नहीं दी गई। अब बहुत सारे लोग हो सकता है कि उन्हें ये बात अच्छी ना लगे, लेकिन हकीकत हकीकत रहती है। किसी चीज़ के अच्छा लगने न लगने से हकीकत नहीं बदलती। सऊदी अरब का जो किरदार रहा है, जो होना चाहिए था, वो किरदार पेश नहीं कर सके। अब सऊदी अरब को दावत तो नहीं दी गई, कतर या ओमान हो वो लोग आए हैं, लेकिन साथ में सऊदी अरब के जो नायब वज़ीर ख़ारिजा है वो उनकी गैर मुतवक्के आमद होती है, यानी वो भी पहुंच जाते हैं वहाँ पर बिन बुलाए मेहमान के तौर पर। लेकिन जब ये डेलीगेशन पहुंचता है आखिरी रसूमात के लिए, वहाँ पर जो भी सेटिंग थी, सामने एक ताबूत रखा गया है जिसमें सैयद अली ख़ामेनी का जसद रखा हुआ है, यानी उनकी जो है वहाँ पर मैयत रखी हुई है। उनके सामने आके खड़े होकर लोग अपने ताज़ीमात अपने हिसाब से रसूमात को अदा करते हैं। वहाँ पर जब सऊदी अरब का डेलीगेशन पहुँचता है, तो जब भी डेलीगेशन पहुंचा तो वहां पर कुरान की एक वर्स उसे रिसाइट किया गया है। लेकिन जब सऊदी अरब पहुंचा तो कौन सी वर्स है जिसे रिसाइट किया गया, बहुत ही सोच समझ के। ये सूरह आल इमरान की गालिबन 3 या 13 नंबर की आयत है। ये आयत जो है वहां पर पेश की गई। अब इसका उर्दू तर्जमा क्या है। अब सऊदी अरब ने क्या किरदार पेश किया, उन्हें उनका किरदार कुरान की आयत के जरिए ईरान ने उनके सामने रखा है। अब इस आयत की ट्रांसलेशन क्या है। जब वो लोग आकर खड़े होते हैं तो आयत पेश की जाती है जिसकी ट्रांसलेशन है, बेशक तुम्हारे लिए इन 2 जमातों में एक निशानी थी जो मैदान जंग में आपस में टकरा गई। एक जमात अल्लाह की राह में लड़ रही थी और दूसरी काफिर थी, जो उन्हें यानी कि मुसलमानों को अपनी आंखों से अपने से दोगुना देख रहे थे, अपने से दोगुना देख रहे थे। और अल्लाह अपनी मदद से जिसको चाहता है कुव्वत देता है। बेशक इसमें आंखों वालों के लिए बड़ा इबरत का मकाम है। अब ये किसके सामने वर्स को रिसाइट किया गया है, सऊदी अरब के सामने। यानी यहाँ पर जिस तरह का डेलीगेशन आया, ईरान ने एक वर्स मुंतखब की, जिस ममालिक ने जो किरदार अदा किया उसके हिसाब से उसे एक तंबीह की गई है। यानी कुरान क्या है, कुरान एक नसीहत है। हर किसी को, हर मुल्क को उस हिसाब से कुरान के जरिए तंबीह की गई है, उन्हें उनका मकाम दिखाया गया है। अब यहाँ पर सऊदी अरब के सामने यह आयत क्यों पेश की गई है। जिस तरह का किरदार सऊदी अरब को अदा करना चाहिए था, उन्होंने मुसलमानों का साथ देने की बजाय काफिरों का साथ दिया। इस बात में किसी को शक नहीं है। किसी को ये बात हो सकता है बहुत सारे देखने वाले सुनने वालों को अच्छी फील ना हो, लेकिन हकीकत ग्राउंड पर मौजूद है कि सऊदी अरब का जो किरदार रहा है वो मुसलमान ममालिक के तौर पे अच्छा किरदार उन्होंने पेश नहीं किया, जिसके बाद उनको वाज़ेह तौर पर तंबीह की गई है। इसके साथ साथ अब यहाँ पर अफगानिस्तान के जब लोग पहुँचते हैं तो क्या किया गया,
افغانستان کے لوگ ایران کی رسم و رواج کے حساب سے بہت ہی مہذب انداز میں، یعنی یہاں پر انہوں نے کہیں نہیں کہا کہ ہم طالبان ہیں، ہم یہ نہیں مانتے وہ نہیں مانتے، بلکہ ایران کے اندر ان کو سب کچھ ماننا پڑا ایران کے مطابق، اور بہت ہی ادب و احترام کے ساتھ جا کر وہاں پر کھڑے ہوئے، کسی نے ایک لفظ تک نہیں بولا۔ اب اس سے ثابت کیا ہوتا ہے؟ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ ایران نے طاقت کا مظاہرہ کیا، ایران نے ثابت کیا ہے کہ ہمارے پاس نظریہ اور نظریے کی طاقت انہوں نے منوائی ہے، یعنی دنیا کی ان قوموں کو، اب طالبان کو بھی انہوں نے منوا دیا کہ اگر یہاں پر آؤ گے تو ہمارے رسم و رواج کو فالو کرو گے تبھی آ سکتے ہو، اور یہاں پر طالبان انہوں نے کہا نہیں مانیں گے، امریکہ کی بھی نہیں مانی، لیکن یہاں پر وہ بھی ماننے پر مجبور ہوئے، اور وہاں پر جا کر کسی قسم کا انہوں نے اعتراض نہیں کیا۔ یہ بہت بڑی طاقت ہے جو کہ ایران نے دکھائی۔ پھر جس بھی گریسفل انداز کے اندر ایران یہ رسومات کر رہا ہے، یقیناً یہ کیا ہے؟ کیا اس سے لگ رہا ہے کہ ایران جنگ ہار گیا ہے؟ کیا ہارے ہوئے لوگ ایسے کرتے ہیں؟ یہ جیت کا جشن بھی منایا جا رہا ہے؟ یہ رسومات بتا رہی ہے، امریکہ کو واضح طور پر پیغام دیا گیا ہے، انہیں کہا گیا کہ اگر ان رسومات کے اندر آپ نے خلل ڈالنے کی کوشش کی، کسی قسم کی تخریب کاری کی کوشش کی، تو آپ کو بہت برا انجام بھگتنا پڑے گا، اور اس لیے آپ یہ کوشش نہ کیجیے گا۔ یعنی یہاں پر ایران جہاں پر اپنی فتح کا جشن منا رہا ہے، وہیں پر یہ رسومات کر کے وہ دکھانا چاہ رہے ہیں کہ ہماری جو بھی نظریات تھے، کہا گیا کہ آیت اللہ خامنئی کے خلاف ہے ایران، وہاں کی عوام، لیکن اب ایران ثابت کر رہا ہے کہ ہم ان کے نظریات کے ساتھ کھڑے ہیں۔ وہ ہمارے لیے کیا حیثیت رکھتے تھے، دنیا کی طاقتوں کو دکھایا جا رہا ہے کہ آیت اللہ علی خامنئی کی کیا وہاں پر حیثیت تھی، آج ایران کیا ثابت کر رہا ہے۔ نظیر، اب ماریو نوفل جیسے شخصیات لکھ رہی ہیں یہاں پر، اب جو اس وقت جو ہے اگر گلوبلی دیکھا جائے کہ پولیٹیکل انوائرمنٹ کیا بن رہی ہے، اب ماریو نوفل نے اس کے اوپر کیا لکھا ہے؟ ماریو نوفل کا لکھنا ہے کہ عالمی جغرافیائی سیاست بدل گئی ہے۔ اب یہاں پر کیا ایران نے پیش کیا، جس طرح سے ممالک آئے، جس طرح سے انہوں نے شرکت کی، یہ جنازہ محض ایک مذہبی یا سرکاری تقریب نہیں، بلکہ خطے میں بدلتے ہوئے سفارتی اور سیاسی اتحادوں کی عکاسی بھی کرتا ہے۔ جس ملک نے جس سطح کا وفد بھیجا، چاہے سربراہ مملکت، خصوصی نمائندہ، پارلیمانی وفد یا بالکل کوئی نمائندہ نہ بھیجا، اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ خامنئی کے بعد ابھرنے والی علاقائی اور عالمی صورتحال میں اپنی پوزیشن کو کس نظر سے دیکھ رہے ہیں۔ گویا تہران میں تابوت کے گرد جمع ہونے والے یہ وفود جنگ کے بعد مشرق وسطیٰ کے نئے سیاسی نقشے کی تشکیل کی ایک جھلک پیش کریں۔ یعنی ایران نے اس وقت جو ہے گلوبل، یعنی کہ عالمی جغرافیائی سیاست کا جغرافیائی بدل کے رکھ دیا ہے۔ پہلے سے پہلے جو ہے عالمی قوتیں اپنے آپ کو سمجھنے والے، ان کو جو ہے ایران نے سبق دیا ہے کہ عالمی قوتیں آپ کہیں پر بھی نہیں ہیں، بلکہ آپ تو بہت کمزور ہیں۔ ایران نے عالمی قوتوں کو اس قدر زیادہ کمزور ثابت کر دیا ہے، پیش کیا دنیا کے سامنے، کہ جو خوف ان قوتوں کا دنیا کے اندر موجود تھا وہ خوف ختم ہو گیا۔ یعنی کیا اب کسی کو امریکہ کا خوف ہے؟ تو ایسا ہرگز نہیں ہے۔ اب یہاں پر آیت اللہ خامنئی کا ایک مکہ جو کہ لہرایا ہوا مکہ ہے، جس کو ایک چوک کے اوپر نصب کیا گیا ہے، یہ اس وقت ہے کہ جب علی خامنئی کی شہادت ہوتی ہے تو ان کے ہاتھ ایک فسٹ بنی ہوئی تھی، جس سے جو ہے ان کے بیٹے مجتبیٰ خامنئی نے کہا کہ یہ میرے والد کی، ان کی جو ہے استحکام کی نشانی ہے کہ آخری وقت میں بھی اس قدر زیادہ مستحکم تھے، اس قدر زیادہ مضبوط تھے کہ ایک مکہ بنا کے آخر میں جب شہادت ہوئی تو ان کا مکہ بنا ہوا تھا، یعنی انہوں نے استحکام کو ثابت کیا ہے، جو کہ ایران نے چوک پہ لگایا، اور آج ثابت ہو رہا ہے کہ وہ مکہ پوری دنیا کے سامنے کھڑا ہے کہ ایران کی استقامت کیا ہے اور ایران نے طاقتوں کو کس طرح سے شکست دی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ خدا ہم سب کو اور ہمارے وطن پاکستان کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔